फजीलत शेख हमारे अबू ज़ैद ज़मीर हफीज़ुल्लाह का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। मुलाकात हुई तो मैंने कहा मैं आपके हक पे डाका डालना नहीं चाह रहा था, लेकिन लोगों ने जबरदस्ती डाकू बना दिया मुझे। मैंने वक्त ले लिया आपका, तो माजरत चाहता हूँ, आपका वक्त मैंने ले लिया, लेकिन शुक्रगुजार हूँ कि गुजरते गुजरते आपने मुझे भी मौका दे दिया कि इन भाइयों से मुलाकात हो जाए और कोई बात मेरी तरफ से भी अल्लाह ताला का एक पैगाम आप तक पहुंचा दूं। तो कुरान मजीद की जो आयत करीमा मैंने आपके सामने पढ़ी, इस आयत में अल्लाह ताला ने पहली बात तो ये की कि अल्लाह ने मदद का वादा किया, इन्ना लनंसुर, हम जरूर मदद करेंगे। हम वहां भी ये उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह ताला मदद फरमाएगा, अल्लाह का वादा है, हमें मदद मिलनी चाहिए। लेकिन अक्सर ये शिकायत लोगों को होती है कि मेरी दुआ अल्लाह कबूल नहीं फरमाता, मैं दुआएं करता हूं, मेरे मसाइल हल नहीं होते, मेरी परेशानियां हल नहीं होती। वजह क्या है, ये असल में हमको समझना चाहिए। वादा अल्लाह ने किया है और अल्लाह वादा खिलाफी नहीं फरमाता, और अल्लाह ने वादा के ईमान वालों की अल्लाह ताला मदद करेगा, तो हम ईमान वाले हैं तो हमारी मदद क्यों नहीं हो रही है? ये वो सवाल है जो सवाल हमें करना चाहिए। और यहां मैं बताऊं, ये सवाल दो तरह से होता है। अफसोस इसका है कि लोग आते हैं सवाल तक, लेकिन अक्सर सवाल अल्लाह पर एतराज करने वाला, नऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह के फैसलों पे सवालिया निशान खड़ा करने वाला सवाल। हमने तो ऐसे जुमले भी सुने हैं, नऊज़ु बिल्लाह। अल्लाह हमारी और आपकी हिफाजत फरमाए और हमारे भाइयों और बहनों को ऐसी गलतियों से बचाए। ऐसे ऐसे जुमले लोग कहते हैं, क्या अल्लाह ताला को मेरे अलावा कोई और नहीं मिलता ये सब मुसीबतें उतारने के लिए? क्या मेरा घर ही मिला है कि एक के बाद एक मुसीबतें हम पर आ रही हैं? और बहुत सारे लोग तो ये तक कहते हैं, क्या अल्लाह ताला को मुसलमानों पे इतना जुल्म हो रहा है, अल्लाह को रहम नहीं आता हम मुसलमानों के हाल पर? ये जुर्रत है, ये बगावत है, ये अल्लाह तबारक व तआला की शान में गुस्ताखी है, ये ईमान वाला कभी नहीं करता। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन वमन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदह व ख़लक़ मिन्हा ज़ौजहा व बस्स मिन्हुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह काना अलैकुम रक़ीबा। या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युतिइल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। अम्मा बअद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लज़ीना आमनू फिल हयातिद दुनिया व यौम यक़ूमुल अशहाद। मोहतरम सदर इजलास, मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, बुजुर्गों, नौजवान भाइयों और पर्दा नशीन ख़वातीन इस्लाम, आज की ये जो मजलिस है, हकीकत में इस मजलिस में मेरी कोई हिस्सेदारी या मेरी कोई शराकत मुतवक्का नहीं थी, मेरा अपना हिसाब किताब नहीं था। असल में फजीलत शेख अबू ज़ैद ज़मीर हफीज़हुल्लाह जो हमारे बड़े भाई हैं, उनके नाम और उनके इल्म से इस्तिफादे के लिए ये मजलिस मुनक़िद की गई थी। मैं अपनी किसी और मकसद के तहत मंगलूर से उड़पी और यहाँ से आगे किसी और जगह मैं सफ़र पर हूँ। जब जिम्मेदारान को पता चला, हमारे आतिफ भाई को, तो उन्होंने मुझसे ये कहा कि मैं भी शिरकत कर लूं। मैंने माजूरत किया। असल में शुरू में मैंने कहा हमारे अपने जो भाई थे कि ज़रूरत नहीं है, एक प्रोग्राम हो, एक सेटअप होता है, एक वक्त तय होता है, मुकर्रिर के पास एक उन्वान है, उसके लिए दिया गया वक्त है। बीच में कोई नया आदमी दाखिल होता है तो काफ़ी कुछ चीज़ों को बदलना पड़ता है, इसलिए जो सिस्टम है उस पर रह जाए, कोई मसला नहीं। मैं यहाँ आया हूँ और भी आऊँगा, और मैं इस वक्त सफ़र में हूँ, यहाँ मौजूद भी नहीं हूँ, लेकिन फिर भी उन्होंने कहा कि शिरकत कर ले तो अच्छा है, तो मैं चला आया। इसीलिए
اس وقت میں آپ کے سامنے کسی عنوان پر لمبی گفتگو نہیں کروں گا، کوئی لمبا خطاب نہیں کروں گا. 10 منٹ زیادہ سے زیادہ کوشش کرتا ہوں ایک بنیادی پیغام دے کر میں اپنی بات ختم کر لوں گا، تاکہ حق حقدار تک پہنچے. اور آج کی مجلس جس کے لیے انہوں نے یہاں تک کا سفر کیا ہے، اللہ تعالیٰ اس مقصد کو تکمیل تک پہنچانے میں ان کو، ان کی محنتوں کو اللہ تعالیٰ کامیابی سے ہمکنار کر سکے. حاضرین گرامی قدر، قرآن مجید کی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے پہلی بات تو یہ کی کہ اللہ نے مدد کا وعدہ کہ انا لننصر، ہم ضرور مدد کریں گے. دوسری بات اللہ نے بتائی کس کی مدد کریں گے، کہا رسولنا، ہمارے اپنے رسولوں کی ہم مدد کریں گے، اور رسولوں کے ساتھ اور رسولوں کے بعد والذین آمنوا، جو ایمان والے ہوتے ہیں ہم ان کی بھی مدد کریں گے. مدد کا وعدہ کیا. اور دوسرا کس کی مدد اللہ تعالیٰ کرے گا، اپنے رسولوں کی، اور جو لوگ ایمان لائیں ان کی مدد کرے گا. اور تیسری بات اللہ نے بتائی کہ یہ مدد اللہ تعالیٰ کی رسولوں کو، ایمان والوں کو کہاں ملے گی، کہاں حاصل ہوگی، کہا فی الحیات الدنیا ویوم یقوم الاشہاد، دنیاوی زندگی میں بھی اللہ مدد فرمائے گا، اور جس دن کے گواہ کھڑے ہوں گے یعنی قیامت کے دن، روز قیامت بھی اللہ تبارک و تعالی مدد کرے گا. اللہ تبارک و تعالی کی یہ جو آیت کریمہ قرآن مجید کی، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک بڑی ہی اہم اور غیر معمولی آیت ہے، جس کا ہم سب کی زندگی سے بڑا گہرا تعلق ہے. ہم سب اللہ کے محتاج ہیں، اللہ کی مدد کے محتاج، اللہ کی نصرت اور تائید کے محتاج. اللہ کی مدد کے بغیر ہمارا ایک سانس بھی نہیں چل سکتا. اسی لیے ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم تیری ہی عبادت کرتے اور تجھی سے مدد طلب کرتے. یہ ساری دنیا اور آخرت کا نچوڑ اور خلاصہ ہے. اللہ کی مدد کے بغیر ہمارا کچھ بھی آگے نہیں بڑھتا. اس اعتبار سے یوں سمجھیے ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کے محتاج ہیں، اور اللہ نے مدد کا وعدہ بھی فرمایا ہے. یہ مدد دنیا میں بھی ملے گی، دنیا کے معاملات میں بھی ملے گی، آخرت میں بھی ملے گی، آخرت کے معاملات میں بھی ملے گی. اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے، اللہ تعالیٰ کا وعدہ سچا. ان اللہ لا یخلف المیعاد، اللہ تعالیٰ وعدہ خلافی نہیں کرتا. جب اللہ نے وعدہ کیا ہے تو وہ وعدہ اپنا پورا کرے گا. رسولوں کے ساتھ اللہ نے وعدہ کیا، آپ نے دیکھا کتب اللہ لأغلبن انا ورسولی، اللہ نے یہ مقدر کر دیا، لکھ دیا، اللہ غالب آ کر رہے گا اور اس کے رسول بھی، میرے رسول بھی غالب آئیں گے. آپ قرآن پڑھ کر دیکھ لیجئے، اللہ تعالیٰ نے جب چاہا اپنے رسولوں کو غالب کر دکھایا. اللہ نے مدد کی رسولوں کی. یہی وعدہ اللہ کا ایمان والوں سے، بالفاظ دیگر ہم اور آپ سے اللہ کا وعدہ ہے کہ ہماری مدد اللہ تعالیٰ فرمائے گا. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا آج کے ہم مسلمان، یہ جو کچھ ہیں یہاں جو بیٹھے، یہ ساری دنیا کے اندر پھیلے مسلمان، ہم اپنی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد پا رہے ہیں؟ کیا ہمیں اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد کی جو آرزو، جو تمنا کرتے ہیں یا توقع ہم رکھتے ہیں، امید رکھتے ہیں، اور یقین والے بندے یقین رکھتے ہیں، کیا وہ مدد ان کو حاصل ہے؟ تو آپ دیکھیں گے کئی بار دکھائی دیتا ہے، کھلی آنکھوں دکھائی دیتا ہے واقعی اللہ نے مدد کی. لیکن کئی بار آدمی کو اس کی بھی شکایت ہوتی ہے کہ مجھے امید تھی لیکن اللہ تعالیٰ نے مدد نہیں کی، میں انتظار میں ہوں لیکن اللہ کی مدد نہیں آئی. کن معاملات میں؟ آدمی بیمار ہے، وہ شفا چاہتا ہے اللہ کی مدد سے. آدمی پریشان حال ہے، اپنے پریشانیوں کا حل چاہتا ہے کہ اللہ اپنے فضل سے اس کی پریشانیاں دور کر دے. آدمی اپنی اولاد کی طرف سے پریشان ہے یا بیوی کی طرف سے پریشان ہے، وہ چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بیوی اور اولاد کے معاملات سنبھالنے میں اس کی مدد کر دے. آدمی سماج سدھار کی بات کرتا ہے، ہم اصلاح کرنا چاہتے ہیں، آپ سماج سدھارنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی مدد، نصرت ہمارے شامل حال رہے تاکہ ہم نیک مقصد میں کامیاب ہو جائیں. ہم خیر کو پھیلانا چاہتے ہیں، شر کو گھٹانا چاہتے ہیں، نیکی کو بڑھانا چاہتے ہیں، برائی کو روکنا چاہتے ہیں. ہم نیکیوں والے نیک لوگوں کو دنیا کے اندر آگے بڑھتے دیکھنا چاہتے ہیں، برے لوگوں کو پیچھے ہٹتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں. کئی بار ہمارے یہ مقاصد پورے ہوتے نہیں دکھائی دیتے. اور مسلمانوں کے معاملات میں اگر کہیں، مسلمانوں پہ جہاں کہیں ناحق ظلم ہوتا ہے،
चाहे मुल्क के अंदर मॉब लिंचिंग की शक्ल में या किसी और शक्ल में, या जो भी जुल्म की शक्लें मुल्क में हैं, या मुल्क से बाहर मुसलमानों पे जहां भी कहीं भी जुल्म होता है, वो फिलिस्तीन का मसला या किसी और जगह का मसला हो, हम वहां भी ये उम्मीद रखते हैं कि अल्लाह ताला मदद फरमाएगा, अल्लाह का वादा है, हमें मदद मिलनी चाहिए। लेकिन अक्सर ये शिकायत लोगों को होती है कि मेरी दुआ अल्लाह कबूल नहीं फरमाता, मैं दुआएं करता हूं, मेरे मसाइल हल नहीं होते, मेरी परेशानियां हल नहीं होती। वजह क्या है, ये असल में हमको समझना चाहिए। वादा अल्लाह ने किया और अल्लाह वादा खिलाफी नहीं फरमाता, और अल्लाह ने वादा के ईमान वालों की अल्लाह ताला मदद करेगा, तो हम ईमान वाले हैं तो हमारी मदद क्यों नहीं हो रही है? ये वो सवाल है जो सवाल हमें करना चाहिए। और यहां मैं बताऊं, ये सवाल दो तरह से होता है। एक होता है एतराज करने के लिए, अल्लाह से शिकायत करने के लिए, शिकवा करने के लिए, एतराज करने के लिए। इसका हक हम और आपको हासिल नहीं। और सवाल का दूसरा तरीका होता है सवाल मुहासबे के लिए, सवाल खुद एहतिसाबी के लिए। अल्लाह का वादा सच्चा है, अल्लाह तो मदद करेगा, उसका वादा वो पूरा करेगा। आखिर मामला क्या है कि अल्लाह की मदद आ नहीं रही है? खुद एहतिसाबी वाला सवाल, अपने आप से पूछने वाला सवाल, उसके असबाब जांचने वाला सवाल। ये सवाल हमें अपने आप से करना चाहिए। अफसोस इसका है कि लोग आते हैं सवाल तक, लेकिन अक्सर सवाल अल्लाह पर एतराज करने वाला, नऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह के फैसलों पे सवालिया निशान खड़ा करने वाला सवाल। हमने तो ऐसे जुमले भी सुने हैं, नऊज़ु बिल्लाह। अल्लाह हमारी और आपकी हिफाजत फरमाए और हमारे भाइयों और बहनों को ऐसी गलतियों से बचाए। ऐसे ऐसे जुमले लोग कहते हैं, क्या अल्लाह ताला को मेरे अलावा कोई और नहीं मिलता ये सब मुसीबतें उतारने के लिए? क्या मेरा घर ही मिला है कि एक के बाद एक मुसीबतें हम पर आ रही हैं? और बहुत सारे लोग तो ये तक कहते हैं, क्या अल्लाह ताला को मुसलमानों पे इतना जुल्म हो रहा है, अल्लाह को रहम नहीं आता हम मुसलमानों के हाल पर? ये जुर्रत है, ये बगावत है, ये अल्लाह तबारक व तआला की शान में गुस्ताखी है। ये ईमान वाला कभी नहीं करता। वजह उसकी ये है, ईमान वाले के पास पहले सवाल की गुंजाइश है और उसके पास जवाब भी उसमें मौजूद है, जो दूसरे इस सवाल एतराज वाले सवाल तक आने नहीं देता। खुद एहतिसाबी वाला सवाल अपने आप से करो तो कुरान की आयतें आपके सामने जवाब रखेंगी, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस आपके सामने जवाब रखेगी कि अल्लाह ताला की मदद नहीं आती या ताखीर से आती है, या जैसे हम तवक्को नहीं रखते वैसे नहीं आती। तो उसके कई असबाब हो सकते हैं, जिनमें से बाज असबाब का ताल्लुक हमारे अपने मुआमलात से, हमारे अपने किरदार से, हमारे और आपके ईमान से, हमारे और आपके रोजमर्रा के मामूलात से है। ये कुरान और सुन्नत में हम और आपको मिलेगा। खुद यही आयत देखें, अल्लाह ने कहा, इन्ना लनंसुरु रुसुलना वल्लदीना आमनू। ये आमनू वाले लफ्ज को आप अंडरलाइन कर लें। इस लफ्ज आमनू को आप दो लकीर खींचकर नुमाया कर लें, और फिर ईमान किसे कहते हैं इसको समझने की कोशिश करें। पहला दर्जा तो यह है कि आप कुफ्र से निकलकर इस्लाम में दाखिल हो जाए। ये असले ईमान है, ईमान की बुनियाद आपने अंदर ले आई। क्या अल्लाह ताला ने जो ईमान हमसे तलब किया, जिस ईमान का जैसे ईमान लाने का अल्लाह ने हुक्म दिया, क्या इतना ही है कि कुफ्र से निकल के इस्लाम में आ जाओ? बुतों की परस्ती से इनकार करके अल्लाह तबारक व तआला की इबादत का सिर्फ इकरार कर लो? यही असले ईमान, यही बुनियाद तुमसे मतलूब है। इससे आगे ईमान के कोई दर्जे नहीं। ईमान में एक है असले ईमान, एक है कमाले ईमान, कमाले वाजिब, और एक है कमाले मुस्तहब। या अगर ईमान के मरातिब में अगर हम कहना चाहे, ईमान, इस्लाम और एहसान, अल्लाह ताला ने जो दर्जे बताए हैं, इन दर्जों तक पहुंचने की कोशिश करना। इसका मतलब ये हुआ कि कुरान की आयत वाज़े है कि ईमान के अपने दर्जे को नाप कर देखो। ईमान में तुम्हारा मुकाम क्या है इसको देखो। तुम्हारे अपने ईमान का जो दर्जा होगा, अल्लाह ताला की मदद भी उतनी ही ज्यादा तुम्हारी जिंदगी के अंदर आएगी। आज हमारा जो मसला है, चाहे हमारी इनफिरादी जिंदगी की बात हो या हमारी कौमी और मिल्ली जिंदगी की बात हो, हम अपने ईमान का मुहासबा करने के लिए तैयार नहीं। और नऊज़ु बिल्लाह, अल्लाह मदद करता है कि नहीं करता, ये हिसाबो किताब अल्लाह से लेने की जुर्रत करते हैं। अल्लाह ताला के फैसलों पर एतराज करने वाले हम हो रहे हैं। वजह क्या है?
جو چیز ہمارے اختیار میں یا ہمارے کرنے کی ہے شیطان ہمیں وہاں سے پھیر کر غلط رخ پہ لگا دے رہا ہے۔ بھائیو، مسئلہ یہ ہے کہ اپنے ایمان کو اس درجے میں لے جاؤ کہ جس ایمان کے بعد اللہ تعالیٰ کی مدد ہر حال میں ہمارے شامل حال رہے، ہر وقت اللہ تعالیٰ کی مدد ہمارے ساتھ چلے۔ اپنے ایمان کا گراف ذرا اوپر لے جاؤ، کم سے کم اس درجے میں ہونا چاہیے کہ اصل ایمان کے ساتھ کمال واجب کا درجہ، یعنی واجبات تمام کے تمام، فرائض پورے کے پورے ادا کرنا، اور اللہ نے جن چیزوں کو حرام کیا ان پوری چیزوں کو حرام کرنا، حلال و حرام کی پابندی والی زندگی اپنے اندر پیدا کرو۔ میں اسے آسان کر کے آپ کو 2 لفظوں میں بتا دیتا ہوں۔ کچھ ہیں جن کو ہم حقوق اللہ کہتے ہیں، اللہ کے حق، اور کچھ ہیں جن کو ہم حدود اللہ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی متعین کردہ حدود، حلال و حرام، سنت بدعت۔ ایک ہے اللہ تعالیٰ کا حق جو عبادت اللہ کی کرنی، فرائض اور واجبات ہیں، اور دوسرے حدود اللہ ہیں، حلال و حرام ہیں، یا اسی طرح سنت اور بدعت کے ضابطے۔ ان ضابطوں کو پہچانو، اللہ کے حقوق کیا ہیں، اللہ کی حدود کیا ہیں۔ حقوق اللہ اور حدود اللہ کو پہچان کر اگر اس کے تقاضے ہم نے پورے کرنے شروع کیے نا، تو پھر یقین مانو اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد ضرور ہمارے ساتھ آئے گی۔ ہم وہ لوگ ہیں، اللہ کا سب سے بڑا حق کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے حضرت معاذ سے پوچھا، یا معاذ اتدری ما حق اللہ علی العباد وما حق العباد علی اللہ؟ اے معاذ، تمہیں معلوم ہے اللہ کا بندوں پر کیا حق ہے اور بندوں کا کون سا حق اللہ نے اپنے اوپر واجب کر لیا، تمہیں معلوم ہے؟ پھر اللہ کے نبی نے وضاحت فرمائی کا حق اللہ علی العباد، اللہ کا بندوں پر حق یہ ان یعبدوہ، اس کی عبادت کریں اور اس کی عبادت میں شرک نہ کریں۔ حق توحید ہے، حق عبادت ہے۔ ہم میں سے بہت سارے لوگ ہیں حق عبادت ادا کرتے ہیں، جو عام مسلمانوں کو مسجدوں میں نماز پڑھتے دیکھتے ہیں، حق توحید کی ان کو پرواہ نہیں کہ اپنی عبادتوں میں اللہ کے ساتھ مخلص رہیں۔ شرک اکبر سے لے کے شرک اصغر تک بہت ساری گمراہیاں جو اللہ تعالیٰ کی حق تلفی ہے وہ اپنی زندگی میں رکھے ہوئے ہیں، اور بہت سارے ہم اور آپ جیسے اللہ معاف فرمائے ہم کو حق توحید کی حفاظت کی فکر کرتے ہیں، شرک اکبر سے بچتے ہیں، لیکن شرک اصغر کے بعض معاملات اور حق عبادت ادا کرنا، واجبات اور فرائض کو ادا کرنا، اس میں بڑی کوتاہی ہماری زندگی میں پائی جاتی۔ اور اگر حدود اللہ کی بات کریں، اللہ کی حدود کیا ہیں؟ یہ حلال و حرام جو اللہ تعالیٰ نے رکھے یہ اللہ کی حدود ہیں۔ جو حلال ہے وہاں رک جاؤ، جو حرام ہے اس سے پہلے رک جاؤ، لیکن ہم رکتے نہیں۔ معاملات میں، اخلاق میں، پیسے کی کمائی کے معاملے میں، بہت سارے معاملات میں، حلال و حرام کے معاملات میں، اور ایسے ہی سنت اور بدعت کے معاملے میں اللہ کی حدود ہیں، ان حدود کی ہم پاسداری نہیں کر پاتے۔ اللہ کے بندوں، مسئلہ بہت سیدھا ہے۔ ہم وہ قوم ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا اللہ کا حق عبادت ادا کرو، اللہ کے حق توحید کی حفاظت کرو، اللہ کی حدود کی پابندی کرو حلال و حرام میں، اللہ کے حدود کی پابندی کرو سنت اور بدعت میں۔ جب حقوق اللہ اور حدود اللہ کی پابندی کرو گے، اللہ تعالیٰ کی نصرت و تائید ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے گی۔ وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ، اور یہی بات الگ الگ احادیث میں اللہ کے نبی نے بیان فرمائی۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی روایت، بڑی مشہور حدیث، سنن ترمذی کی روایت ہے۔ حضرت ابن عباس اللہ کے نبی کے پیچھے سوار ہے اونٹنی پر، اللہ کے نبی فرماتے ہیں یا غلام، اے لڑکے، انی اعلمک کلمات، میں کچھ باتیں تمہیں سکھاتا ہوں۔ وہ کیا باتیں؟ احفظ اللہ یحفظک، تم اللہ کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ ظاہر سی بات ہے اللہ تو غنی ہے، کسی کی حفاظت کا وہ محتاج نہیں۔ یا اللہ کی حفاظت سے مراد کیا ہے؟ یا اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حقوق اور حدود کی حفاظت کرو۔ تم اللہ کے حقوق اور حدود کی حفاظت کرو گے، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا۔ یہ بات اللہ کے نبی نے نمازوں کے سلسلے میں کتنی وضاحت سے بیان فرمائی۔ آپ نے فرمایا من صلی الصبح فہو فی ذمۃ اللہ، جو نماز فجر پڑھ لیتا ہے وہ اللہ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز عصر کے بارے میں کہا من فاتتہ صلاۃ العصر فکأنما وطر اہلہ ومالہ، جس کی نماز عصر چھوٹ جاتی ہے گویا اس کا مال اور اس کے اہل برباد ہو گئے۔ آپ دیکھیے اسلامی شریعت نے بڑی واضح بات رکھی ہے کہ اللہ کے حقوق اور حدود کو پہچان کر تم ان کا پاس و لحاظ رکھو۔ بالفاظ دیگر
अहले ईमान बन जाओ, वाकई मानों में ईमान वाले बन जाओ, वो ईमान जो कमाल के दर्जे तक जा रहा हो, ऐसे ईमान वाले बन जाओ। अल्लाह ताला की मदद जरूर आएगी तुम्हारी अपनी इनफिरादी जिंदगी में भी और तुम्हारी अपनी इज्तिमाई और कौमी और मिल्ली जिंदगी में भी। अल्लाह तबारक व ताला का वादा मदद का है तो अल्लाह अपना वादा पूरा करेगा। यही बात कहते हुए मैं अपनी गुफ्तगू को खत्म करता हूँ। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को हुकूकुल्लाह और हुदूदुल्लाह को पहचान कर उनकी पासदारी करने की तौफीक अता फरमाए, ताकि अल्लाह ताला हमारी हमेशा हमेशा दुनिया और आखिरत में और दुनिया और आखिरत के मामलात में मदद और नुसरत फरमाता रहे। अल्लाह ही हमारा मौला है, निअमल मौला व निअमन नसीर व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। मैं अपनी गुफ्तगू के इख्तिताम पर हमारी जमीयत के जिम्मेदार आतिफ भाई का और फजीलत शेख हमारे अबू ज़ैद ज़मीर हफिज़हुल्लाह का भी शुक्रिया अदा करता हूँ। मुलाकात हुई तो मैंने कहा मैं आपके हक पे डाका डालना नहीं चाह रहा था, लेकिन लोगों ने ज़बरदस्ती डाकू बना दिया। मैंने वक्त ले लिया आपका, तो माजरत चाहता हूँ, आपका वक्त मैंने ले लिया, लेकिन शुक्रगुजार हूँ कि गुजरते गुजरते आपने मुझे भी मौका दे दिया कि इन भाइयों से मुलाकात हो जाए और कोई बात मेरी तरफ से भी अल्लाह ताला का पैगाम आप तक पहुँचा दूँ। चूँकि मेरा सफ़र है इसलिए मैं फ़ौरन निकल जाऊँगा। अल्लाह ताला आप सब लोगों को जज़ाए खैर अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।